औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम दोस्तारा सलाम मोहब्बत अर्ज़ मनम। दोस्ता हमें तकी तमाम शुमो खबर हस्तेन आज चंद देरा एक जंग दरुई दुनिया शुरू या मने जी जंग फ़िलहाल हमें दरवाज़े से मुल्क हस्ता अमेरिका इसराइल और ईरान बस दजी सिलसिले जी जंग तमाम दुनिया इंसानाई शेख मौक़फ़ खुरा पेश कदा रही हस्ता। अगर उना हिमायती अमेरिका दबारे अमेरिका गो मस्बत गप मिजना अगर हिमायती इसराइल द हिमायत इसराइल गो मस्बत गप मिजना उना की हिमायती ईरान दबारे ईरान हमदर्दी खुरिस हार मुना मस्बत गबा मिजना बस एनमी तर कि मो द मुमलिकत पाकिस्तान की मो ज़िंदगी मुनी आज़रे पाकिस्तान इंजम कि मो दीदी मीडिया रे दीदी खुद मोशिम खुद दीदी हर तबके पाकिस्तानी दरो मौक़फ़ खुर इजहार कदर रहिया मजहबी तंजीमा चाहे वो शिया या सुन्निया मौक़फ़ खुर इजहार कद दिगए नमी त सियासी पार्टियाँ या बरमला मौक़फ़ खुर इजहार कद कारकुनाई सियासी पार्टियाँ उहदेदाराई सियासी पार्टियाँ हर कस मौक़फ़ खुरा इजहार कद कि उना अक्सरियत ची द हिमायत ईरान गबजदन एनमी त मिनकल कोयटा चंद आदमा मजहबी आदमा अमितर सेकुलर मो अमितर लिबरल बिलखसूस आज़रा मरदम र गप मिजनम कि उना दबारे ईरान एक मजबत राय दत द मुताबिक फ़िरक़े खु द मुताबिक मज़हब खु एक बेहतरीन गबाजदन बस द मिनकल मो मरदम एक तबका हस्ता कि उना माशाल्लाह अस्तिंग टेन की दुनिया कदम होशियारतर हस्ता लिकारिया दानिश्वर फलासफर हस्ता इक़स कलान फलासफरा हस्ता कि उस्ताद های फलसफा दिगा इनाम ग शागिर्दा इज़मो बुदा और अमू तबका की दरो मौक़फ़ खुर बरमला दबारे ईरान मस्बत ख़यालात दरा इजहार शिमुना उना र बस्यार दव दशनाम मुना बस्यार गलत गबा मिजनन बे इंतहा गलीज़ ज़बान इस्तेमाल मुना कि अज़ निगाह इखलाक अज़ निगाह कानून दुनियावी अज़ निगाह कानून इस्लामी अज़ निगाह कानून कम्युनिस्टी अज़ निगाह कानून लेबरिस्टी अज़ निगाह हर नज़रिया की तोख कनी अमू गलत हस्ता काबिल मजम्मत हस्ता मजहमी तबके इज़मो कि बस्यार एक होशियार तबका हस्ता कि थिंक टैंक की दुनिया जिना माया गाई मशवरा मुना द शक्ली इना लिकारी व दानिश्वर फलासफर हस्ता इना दरो मो मरदम را पंद दर रही हस्ता कि मो दजी मामूला गैर जानिबदार बाशी खुदा न खास्ता अगर मो इजहार ख्याल खुरकनी सुबह कुश्ता नशनी सुबह जायदाद मो जब्त नशना सुबह खुदा चीज़ कारा कदज मो नशना बिरारी गुलम अमजू की मा शऊर पैदा कदम था अमीम रोज़ मा मरदम खुरा गैर जानिबदार मिंगरनम खूब होशियार आदमा यजना हमेशा गैर जानिबदार ज़िंदगी कदा मिसाला याजरगी दिगा शोलेख बुखर परदेख कनो वादम तनाइदम एक फजूल किस्म मिसाला न कि तुरा सियासत दुनिया कटाफ मुना तो अज़िक़स कटा मामूला चितोर गैर जानिबदार मुमनी मुमकिन इजनिया तू गैर जानिबदार बुमनी हालात तुर गैर जानिबदार न मेला खुचर आदम इंट्री नकना सियासत तो कौम खुर चितोर दूर मेली अज़ हालात दुनिया तो चितोर कौम खुर एक तरफा मेली यानी गैर जानिबदाराना नज़रिया शुमो ये कौम र तबाह व बर्बाद कदा जलील व रसवा कदा द सर तासर दुनिया शुमो कौम र सियासी यतीम जोर कदेन कदमजी एक जुमले खुनिया गैर जानिबदार बाशे चरा गैर जानिबदार बाशे और तू अमी कदर माशाल्लाह होशियार हस्तेन कि तमाम दुनिया را मौक़फ़ शिफ्ताई पायख कदा शुमो एक नौ मौक़फ़ कौम खुरियाद मिदेन कि गैर जानिबदार बाशे अमी गैर जानिबदारी शुमो अमी कौम शुमोर ची फ़वाइद ददा ज़मानी तारीख़ आज़रा उक़स कोना अमी ज़मानी बर्बादी शी उक़स कोना नी अस्ता मो अज़ बाकुलो खशनिदे मो दरुई दुनिया बुदे ज़िंदगी कदे शिम खुदिदे अज़ गोशाय खशनिदे कि एक मंतक़े अज़मो यगो जाय मंतक़र की मिग्रिफ्त एक दिगा मंतक़ा वाला मगुत गैर जानिबदार बाशे खुदा न खास्ता कारश दबल अज़मो नया बस कि इनारा मिग्रिफ्त बजू बगल वाला इश गैर जानिबदार मुमंदे नमी गब मिज़त कि खुदा न खास्ता दरमो थावो नरसा हला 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 एनमी तावान की हस्ता इमरोज़ शुमो मिंगरनिन की द खुदम नहेज रसीदेन लिहाजा गैर जानिबदार वाला सियासत रमा था इमरोज़ न फाहमिदम और दाखल शऊर जिना मा हैरान हस्तम कि पूरा इज्तमाई खुरा पूरा माशरे खुरा पूरा कौम खुरा मगा गैर जानिबदार बाशे इमरोज़ शुमो गैर जानिबदार हस्तेन
صبح حالات دنیا رست مشه، صبح ای حالات که است پلش تقسیم مشه و نمو طاقتا تمام را پلش میده شمور نمیده. مگه ای همون مردم بود که غیر جانبدار بودک، شمور د نگاه تحقیر توغمونه، شمور د نگاه حقارت توغمونه، شمور د نگاه توغمونه که شما یک درپوک خوفزده یک بغیرت مردم هستین. لحاظا از برای خدا قوم خوره معاشره خوره از سیاست دنیا غیر جانبدار نیلین. من کلی سیاست دنیا بودین خو شما د شمار ماین، من کلی سیاست دنیا بودین خو یک پل صبر و استقامت و مزمت و دیگه تحریکا پلشی که تقسیم شد شمورم ملاو مشه. در هر معامله دنیا که غیر جانبدار بودین بس در هر معاملهش بس دنیا و عالم شمور غیر جانبدار میله. لحاظا یک فضول قسم سوچ است، یک فضول قسم فلسفه است، یک فضول قسم نظریه است که مو باید غیر جانبدار باشیم، مو نباید غیر جانبدار باشیم. مو ملک خوره ریاست خوره اردرون ریاست مو که امی قوما امی مردم که سیاسی پارتیا امینا که هسته مو اکثریت از نار توخ کنی که کی اکثریت از نا کی حمایت مونه موم برملا باید که اونمو حمایت کنی. امروز پاکستان مردم پاکستان سیاستدانای پاکستان مذهبیای پاکستان تمام ایران را حمایت مونه. لحاظا بلیز مو واجب است فرض است که موم ایران را حمایت کنی. اور درباره ایران چون که او یک همسایه ملک پاکستان اگر او در مخوره خو حدت آتش ازو تپیش آتش ازو در پاکستان هم میرسه اور اونو مرتاوان میده. حالی او ټیم که مو غیر جانبدار باشی یا غیر جانبدار نباشی خو تاوانش خود از مو رسیده. لحاظه گپ ما از تمام قوم گزارش منم که فالتو آدم را گپشی گوش نکنین، بالخصوص جوان بچه که صرف از جذبات خو کار میگیره. علما را مردم سیاسی خوره گاهی هم تحقیر نکنین. اینمی آدم است که پیش رفته برای شما گپ میزنه، اینمی آدم است که گی از خاطر شما در هر جای مو را روی میندازه، اینمی آدم است که برای شما گریبان سرکار هم میگیره گاهی که ریاست کلما کلمونه. لحاظا بسیار د احترام پیش باید در سوشل میڈیا یک گپ که شما یک دو که یک کچه خور میزنین و در تمام دنیا پیلاو میشه. از یک طرف ای هوشیارای از مو دانشورا و لیکاریا و فلاسفرای از مو که مور غیر جانبدار جور کده در یک کدول ونمونه، از دیگه طرف شموم امی جوانا که در منکل سوشل میڈیا کلانا را که به عزت مونه اینا هم امو کار درو انجام داده رایه که امو طبقه انجام میده. خودون خور سیاسی یتیم جور نکنین، در هیچ صورت در هیچ معمولی دنیا غیر جانبدار نباشین، موقف خور برملا پیش کنین تب جا که شما در اوگل ماین در ازرگی که اوگل مگه شما در شمار ماین. از او بعد هر معمولی دنیا که است دنیا والا گیر شما مایه برای پرسپال برای مشوره. اگر غیر جانبدار بودین برارم از مردمم شما غیر جانبدار میلور در هر معمولی دنیا شما را هیچ پرسان نمونه کی است. لحاظا کلانای خور عزت کنین، علما صاحبان عزت کنین، سیاستدانای خو عزت کنین، بیوروکریتس شما که است در منکل سرکاری اداره و نار عزت بدین. تا که شما عزت ندادین دیگه مردم هم عزت نمیده، دیگه مردم از شما که 100 گنا زیاد بس به عزت مونه. تشکر و سلام.